अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरे मुताबिक, मैं हूं मारिया मेरन। 14 अगस्त का दिन है, अपने तमाम देखने वालों को जश्न आज़ादी मुबारक कहेंगे। हमारे मेरे मुताबिक प्रोग्राम की खुसूसी थीम है कि मेरा पाकिस्तान मुझे वापस चाहिए। हसन निसार साहब से कुछ बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वो पाकिस्तान में क्या देखना चाहते हैं। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक हसन साहब। सबसे पहली बात तो ये है कि इट इज सो फनी, मुझे मेरा पाकिस्तान वापस चाहिए। मारिया, इस तरह तो 5 मरले के प्लॉट का कब्जा नहीं मिलता सही इस अंदाज में, क्योंकि पूरे पाकिस्तान का कब्जा अगर अवाम को चाहिए तो ये इतना लजाजत भरा महज़ब तरीका काम नहीं आएगा, छीनना पड़ेगा, हक लेना हाँ पड़ेगा। बिल्कुल, इसका तो सवाल ही नहीं पैदा होता। भाई जो लोग तो, मैंने जैसे अर्ज किया ना, एक मरला जगह पे कत्लो गारत हो जाती है, वो नाजायज कब्जा नहीं छोड़ता बंदा। तो यहाँ आदि जराइम पेशा लोगों का 64 साल से 63 साल से 60 साल से कब्जा चल रहा है, तो वो इस तरह तो नहीं वापस मिलेगा आपको। अगली के बाद दूसरी बात ये है कि आज़ादी किस बात की, मतलब ये रोज जो कीमतें बढ़ती हैं, रुपया डिवैल्यू होता है, ये आज़ादियाँ हैं ना आपको सारी। कत्ल होने की आज़ादी है, भूखा मरने की आज़ादी है, बेरोजगार रहने की आज़ादी है, ठीक है ना, थाने के हाथों, पटवार के हाथों, थानेदार के हाथों जलील और रुस्वा होने की आज़ादी है। तो इन सारी आज़ादियों का जश्न। और एक और बात मैं आपको बताऊं, ये मेरा बहुत पुराना थीसिस है कि 14 अगस्त को आका तब्दील हुए थे, और दूसरी बात यह है कि आज़ादी हाईजैक हो गई थी। ये इस मगविया को हमने वापस हासिल करना है। अभी आज़ादी का मैं समझता हूँ कि अब पाकिस्तान को एक बार फिर तहरीक आज़ादी की ज़रूरत है। ये अधूरी आज़ादी है, इसकी तकमील का ये तरीका नहीं है नॉर्मली जैसे हम लोग। मैं रास्ते में देख रहा था आते हुए कि बच्चे जिस तरह सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिस मुल्क की आज़ादी का आप जश्न मना रहे हो, अगर उसी के कवानीन को आप रोंद रहे हो और पामाल कर रहे हो, तो ये बड़ी कॉन्ट्रडिक्शन है। तो इस तरह की बातें जो कि नॉर्मली मुझे समझ नहीं आती, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैंने आपके रंग में भंग डाल दिया है। नहीं, जैसे अगर आप कह रहे हैं आपकी आज़ादी में थोड़ी गुलामी डाल दी है। तहरीक पाकिस्तान की दोबारा जरूरत है, इसमें इसको लीड कौन आज़ादी, तहरीक आज़ादी की दोबारा जरूरत है। कौन लीड करेगा, कौन आगे बढ़ेगा, अवाम किस तरह उनके पीछे चलेंगे? ये तो देखें, बात सुने, ये तो मैं नहीं बता सकता, चूंकि तोता फाल वगैरह मैं तो नहीं निकालता। मैं इस तरह की मैं पेशगोइयाँ मैं नहीं करता, और ये कोई अक्लमंदों का काम है, किसी सियाने से पूछें आप कि कैसे होगा। लेकिन जो सूरत हाल है, वो एक शोर लीग थे, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, प्रोफेसर थे, उन्होंने कई साल पहले एक शेर लिखा था, झुलसते हुए रेगजारों की खातिर महकते हुए गुलस्तान छोड़ आए। ये बड़ा तकलीफ दे था, लोगों ने इस पे प्रोटेस्ट भी किया। अच्छा, हम उस वक्त टीनेज में थे, हमें भी अच्छा नहीं लगा, जाहिर है। मैं सोचता हूँ कि अगर शोर लीग साहब आज जिंदा होते, बड़े प्रोमिनेंट, बड़े नामवर शायर हैं, उस्ताद भी थे, पढ़ाते थे उर्दू लैंग्वेज पढ़ाते, तो मैं सोचता हूँ अगर वो आज जिंदा होते तो क्या लिखते हैं। लेकिन अभी अगर हम देखें आज़ादी के हवाले से कंफ्यूजन्स तो इस हद तक है कि लोगों को ये नहीं मालूम कि 2 कौमी नजरिया है, नजरिया पाकिस्तान है, हमारी असास के मुख्तलिफ स्टेट। बड़ी दिलचस्प बात है, 2 कौमी नजरिया है, 17.5-18 करोड़ यहाँ जो उनके साथ हो रहा है वो आपके सामने है, ढंगी चुपी बात नहीं। इतना ही लगभग हिंदुस्तान में है, और इतना ही प्लस माइनस बांग्लादेश में है। सो मेरा जो इंटरप्रिटेशन है 2 कौमी नजरिए का, वो जरा डिफरेंट है इस मुल्क में। मैं उसको उस तरह नहीं देखता जिस तरह नॉर्मली से। मैं इस मुल्क में 2 कौमें हैं, एक इस्तेसाल करने वाले अकलियत है, एक ठीक जालिमों की अकलियत है, मजलूमों की, ये 2 कौमें हैं। एक वो है जो बदहजमी का शिकार है, एक वो है जो भूख का शिकार है। आप समझ रहे, मेरे नजदीक ये 2 कौमें हैं जिनके दरमियान फैसला होना है। वो अगर हमारी जिंदगी में हो जाए तो आप तो खैर बहुत अभी कम उम्र हैं, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मेरी तो बड़ी ख्वाहिश है कि यहाँ से रुखसत होने से बहुत पहले मैं वो मंजर देख सकूँ जिन ख्वाबों के लिए ये मुल्क हासिल किया गया था। ये जिन्ना साहब का पाकिस्तान नहीं है। अल्लामा इकबाल ने इस तरह के पाकिस्तान का तो ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। हमारी 60 साल की हिस्ट्री में कभी कोई ऐसा मुकाम आया है कि इकबाल का पाकिस्तान या जैसे जिन्ना का पाकिस्तान कोई उसके करीब भी पहुंचे हो? तमाम उम्र चले और घर नहीं आया वाली बात है। मैं समझता हूँ कि जो हिजरत का सफ़र शुरू हमारे बुजुर्गों ने किया था 1947 में, वो हिजरत का सफ़र अभी ख़त्म नहीं हुआ। मसलसल एक हिजरत का
عالم ہے. اور پہلے سکھوں کے جتھے لوٹتے تھے, آج بدقسمتی کی انتہا یہ ہے کہ خود ہمارے ہی بھائی بند جو ہیں وہ ہمیں لوٹ رہے ہیں, اور اتنی ہی بے رحمی اور سفاکی سے قتل عام جاری ہے جتنا انہوں نے کیا تھا. اسی پوائنٹ پہ ہم ایک بریک لیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے حسن صاحب تو ہمیں جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہاں پر ایک جنرل پرسیپشن ہے کہ جو ہندوستان میں مسلمانوں کی حالت ہے وہ کچھ اتنی اچھی نہیں, اس کے اوپر آپ کا ٹیک لیں گے. ساتھ ساتھ ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کون سے ایسی بڑی غلطیاں ہوئی ہیں تاریخ میں جس کی وجہ سے ہم اس حال تک پہنچ چکے ہیں. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ ویلکم بیک ٹو میرے مطابق. اور بریک پر جانے سے پہلے جس نقطے پر ہم نے بات چھوڑی تھی, لوگوں کا یہ تاثر ہے کہ بھارت کے مسلمان کی حالت اتنی اچھی نہیں. کیا دل کو تسلی دینے کے لیے اچھا خیال ہے؟ دیکھیں, میں تو آپ سے ایک سادہ سوال پوچھتا ہوں, کیا پاکستان میں پاکستانیوں کی حالت اچھی ہے؟ جیسے وہ سفر کر رہے ہیں اسی طرح یہ سفر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, جو وہاں طاقتور ہے, ہوسٹائل ملک سمجھ رہے ہیں بہت زیادہ, اور انتہائی متعصب آدمی, انتہا پسند آدمی بال ٹھاکرے, اس کے شہر میں جا کے ہمارا عدنان سمی جائے یا رات, وہ اپنے جھنڈے گاڑ دیتے ہیں. سو جو طاقتور ہے وہ وہاں بھی سکھی ہے, جو کمزور ہے وہ یہاں بھی دکھی ہے. سو یہ اس طرح نہیں ہے, اس میں چیزوں کو کنفیوز نہ کریں, یہ پروپیگنڈا ہے. جو تگڑا ہے, محنتی ہے, کریٹو ہے, آپ دیکھ لیں نا وہاں, یو نیم اٹ, لکھائی پڑھائی کے فیلڈ میں قرۃ العین سے لے کے آپ ان کے فلم تک چلے جائیں, سلیم خان اور جتنے بھی ہیں, جتنے پوئٹ, ساحر لدھیانوی, مجروح سلطان پوری وغیرہ سارے ٹھیک ہے. ٹاپ کا ان کا میوزک ڈائریکٹر اے آر رحمان ہے, ٹاپ کا پینٹر حسین, ان کا جو ابوالکلام, ان کا جو سائنٹسٹ. اچھا, پھر انڈر ورلڈ پہ تھرو آؤٹ مسلمان اور خاص طور پہ پٹھان لوگ, ان کا قبضہ ہے. آپ ان کی انڈسٹری بہت اہم اور بہت بڑی انڈسٹری ہے, ہماری طرح مذاق نہیں ہے فلم انڈسٹری ان کی, اور اٹس ڈومینیٹڈ بائی مسلمز. سو جو ٹیلنٹڈ ہے وہ وہاں بھی فٹ ہے, جو بیچارہ کمزور ہے وہ یہاں بھی ذلیل ہو رہا ہے, اور کوئی خاص بات نہیں ہے. اچھا, اگر آپ نے آج اخبار دیکھا, آپ کی نظر پڑی ہوگی میاں نواز شریف صاحب کا بڑا انٹرسٹنگ بیان آیا, چونکہ یہ 14 اگست کے حوالے سے. یقین کیجئے مجھے اتنی زیادہ اس پہ خوشی ہوئی ہے, وہ کوئی ایک گھٹیا قسم کی تالیاں پٹوانے والا بیان نہیں ہے, وہ ایک پولیٹیشین کا بیان نہیں ہے, وہ ایک اسٹیٹسمین کا بیان ہے, وہی جو ہندوستان کے حوالے سے ان کا بالکل کہ اب دشمنی کو ختم کرنا ہوگا, آگے دیکھنا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, وہ ایک اسٹیٹسمین کی طرح کا بیان ہے, اور مجھے اس پہ بہت خوشگوار حیرت ہوئی ہے. سچی بات یہ ہے. اور ایک بات میں اور آپ کو عرض کر دوں, آپ جو بات کر رہی تھی پہلے کہ تاریخ کی ہم بات کریں گے, ہماری ہسٹری ہے بلنڈرز, پلنڈرز, سرنڈرز, ایک بات. اور دوسری ٹریجڈی یہ ہوئی کہ جس ملک کو ویلفیئر اسٹیٹ ہونا چاہیے تھا اسے سیکیورٹی اسٹیٹ بنا دیا گیا, جو بنیادی طور پہ متضاد ہے, بالکل برعکس ہے قائد کی سوچ کے. ان کے نزدیک پاکستان اور ہندوستان کا تعلق اٹس آن ریکارڈ ایسا ہونا چاہیے جو وہ ویژولائز کر رہے تھے جیسے امریکہ کا کینیڈا کے ساتھ آنا جانا, فری ٹریڈ. نہیں بالکل بہت ہی اچھا اور بہت ہی عمدہ, بہت ہیلدی, بڑا پازیٹو. انفارچونیٹلی اس کے بعد پھر ٹریک سے اتر گئے تو پھر اترتے ہی چلے گئے. ایک تو آپ نے بات کی کہ ہم نے سیکیورٹی اسٹیٹ بنا دی, اس کے علاوہ کون سی بڑی بڑی ایسا آپ کو نظر آتے ہیں بلنڈرز مارے ہیں جس کی وجہ سے؟ نہیں, یہ سارا پھر اسی کے نتیجے میں ہوا ہے نا, یہ اسی کے انڈے بچے ہیں, اسی مائنڈ سیٹ کے انڈے بچے ہیں. آپ نے اس کو سیکیورٹی اسٹیٹ بنایا, وہ بچائے اس کے امریکہ کینیڈا, آپ نے وہ دشمنی کا ایک وہ جو رویہ اسی کے مطابق آپ بہیو کرتے رہے ہیں. وہ تو پھر سیریز ہے نا, ایک بہت لمبی ہے, اس بحث میں پڑ گئے. یہ تو چلے ہم نے بھارت کے ساتھ بات کی, اپنے نیبرز کے ساتھ بات کی, آپس میں جو ہمارے لڑائیاں رہی, فار ایگزامپل بہت ایک مشہور لائن تھی, ادھر تم ادھر ہم. یہ غلط فہمی ہے, چونکہ ادھر تم ادھر ہم جو اخباری سرخی تھی, خود اس سرخی کے جو خالق ہیں انہوں نے اس کو بڑی وضاحت اور سرحد کے ساتھ لکھا ہے کہ بھٹو صاحب نے یہ نہیں کہا تھا. ان کے سٹیٹمنٹ سے اخذ کر کے انہوں نے ایک دلچسپ قسم کی چٹپٹی سرخی وہ بھٹو صاحب کو چپک گئی ہے. ہسٹوریکلی اٹ از ناٹ لائک